अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज हम आपके लिए अमेरिकी फ़ौजी औरत की कबूल इस्लाम की कहानी लेकर आए हैं, जिनका नाम मारिया लिंडा था। कैसे वो इस्लाम से मुतासिर हुई और कैसे उन्हें हिदायत मिली, सब कुछ जानेंगे हम इस वीडियो में। वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को शुरू करते हैं। किसी से ढकी छुपी बात नहीं कि अमेरिकी फ़ौज में ख़वातीन फ़ौजियों की एक ऐसी तादाद भी मौजूद है जिन्हें जिनसी हरासगी का सामना करना पड़ता है। अफ़गानिस्तान और इराक में तैनातियों के दौरान भी ख़वातीन फ़ौजियों के साथ जिनसी हरासगी के कई वाक़यात पेश आते रहे हैं। दोस्तों, ये उस वक्त की बात है जब इराक ने कुवैत पर हमला करके उस पर कब्ज़ा कर लिया था और सऊदी अरब की दरख्वास्त पर अमेरिकी फ़ौजें वहाँ पहुँची। अमेरिकी फ़ौजियों में एक खातून कैप्टन मारिया लिंडा भी मौजूद थी। ये अमेरिकी फ़ौज का हिस्सा थी और दम्माम छावनी में तैनात हुई। कैप्टन मारिया अपना वाक़या खुद बयान करती हैं कि सऊदी अरब के शहर दम्माम में क़याम के दौरान वो क्वार्टर मास्टर की खिदमत अंजाम दे रही थी। हमारी बटालियन 5 कंपनियों पर मुश्तमिल थी, जिसमें 1000 फ़ौजी थे और इनमें 200 ख़वातीन भी थी। क्वार्टर मास्टर की हैसियत से मेरी ड्यूटी फ़ौजियों के लिए लिबास, ग़िज़ा और वसत का इंतज़ाम करना था और इस हवाले से हमें मकामी तौर पर मुख्तलिफ़ अशिया की ख़रीदारी करना होती थी। चुनांचे इस मकसद के लिए मुआविन के तौर पर हमें एक मकामी बाशिंदा मुलाजिम रखना पड़ा। ये लबनान का एक मुसलमान हुसैन हरेरी था। यही शख्स इस्लाम से मेरे ताल्लुक़ का सबब बना और यही बाद में मेरा रफ़ीक़े ज़िंदगी भी करार पाया। कैप्टन मारिया का कहना था कि मैंने अंदाज़ा कर लिया था कि हुसैन हरेरी मुनफरिद किरदार और अखलाक का मालिक है। मेरा अब तक का मुशाहिदा था कि अमेरिकी मर्दों की गालिब अक्सरियत औरतों के मामले में गैर संजीदा है। वो इसे ऐश और तफरी का जरिया समझते हैं और इनकी करतूतों से औरतों से मुतालिक तौहीन झलकती है और जैसे ही इन्हें मौका मिलता है वो औरत का तमस्खुर उड़ाने, उसकी तजलील करने या हवस का निशाना बनाने से नहीं चूकते। लेकिन हुसैन हरेरी का रवैया कतई मुख्तलिफ था। वो दिन का बेशतर हिस्सा मेरे साथ गुजारता, लेकिन कभी भूल कर भी उसने कभी कोई छिछोरी हरकत नहीं की। वकार और संजीदगी उसकी शख्सियत का लाजमी जुज़ था। मैंने उसकी आंखों में अमेरिकी मर्दों की तरह कभी जिनसी भूख नहीं देखी। वो कभी बेबाकी से मुझसे निगाहें दो चार ना करता और उमूमन नज़रें झुकाकर वकार के साथ पेश आता। इस हवाले से मैंने बात की तो उसने बताया कि इस्लाम गैर औरतों को बेतकल्लुफ़ होने से मना करता है और एक मुसलमान के लिए अपनी बीवी के सिवा किसी दूसरी औरत को छूना तक हराम है। हरेरी की ये बात सुनकर मुझे बड़ी खुशगवार हैरत हुई। कैप्टन मारिया का कहना था कि मैंने तो आम अमेरिकियों की तरह सुन रखा था कि मुसलमान बड़े हवस परस्त होते हैं और खूबसूरत औरतों के दिल दाता होते हैं और वो इसे हासिल करने के लिए हर जतन करते हैं। लेकिन हुसैन हरेरी तो बिल्कुल ही मुख्तलिफ किरदार का मुजाहरा कर रहा था और औरत के हवाले से उसने मुझे जिन इस्लामी तालीमात से मुतारिफ करवाया वो इस्लाम की बिल्कुल जुदा तस्वीर पेश कर रही थी। हकीकत ये है कि मेरे दिल में हुसैन के साथ इस्लाम के लिए नरम गोशा पैदा होता जा रहा था। मैंने ख्वाहिश का इजहार किया कि वो इस्लाम के बारे में मुझे तारुफी लिटरेचर फरहम करे। चुनांचे हुसैन हरेरी ने मुझे कुरान पाक का एक अंग्रेज़ी तर्जुमा दिलाया और जब मैंने इसका मुताला शुरू किया तो इस किताब का उसलूब मुझे अपने साथ बहा ले गया। मैंने देखा कि कुरान की तालीमात बड़ी सादा हैं और फितरती भी। ईसाईयत में तो तसलीस का अकीदा कभी समझ ही में न आया और यही हाल कुफ़ार और पैदाइशी गुनाहगार के नज़रिए का था। लेकिन आम लोगों की तरह इन अकीदों को मैं महज रस्मी तौर पर बगैर सोचे समझे इख्तियार किए हुए थी। लेकिन अब जो कुरान पाक को पढ़ा तो बिल्कुल ही मुख्तलिफ दुनिया नज़र आई। यहाँ तौहीद का तसव्वुर बड़ा ही वाज़ेह था। अल्लाह एक है, उसका कोई शरीक नहीं। हर तरह के इख्तियार और कायनात का इक़्तिदार कुल्ली उसी के हाथ में है। इंसान को अकल और फ़हम और ज़मीर देकर इसलिए ख़ास मुद्दत के लिए दुनिया में भेजा जाता है ताकि अल्लाह देखे कि वो यहाँ मुख्तलिफ मामलात में अपनी मर्जी चलाता है या अल्लाह के अहकामात पर कारबंद रहता है। ये अकीदा भी मुझे ऐन अकली मालूम हुआ कि मौत जिस्म पर वारिद होती है, रूह नहीं मरती और इंसान के एक एक लम्हे का हिसाब महफूज रखा जा रहा है और एक वक्त आएगा जब लाजमन उसके अमाल का हिसाब होगा और उसके मुताबिक उसे जज़ा या सज़ा मिलेगी। कुरान के मुताल्ले और हुसैन हरेरी से गुफ्तगू के नतीजे में जब इस्लाम की हकीकत मुझे समझ में आ गई और मैंने इसे ऐन अकल और विजदान के मुताबिक पाया तो एक रोज़ मैंने इसे कबूल करने का ऐलान कर दिया।
حسین بہت ہی خوش ہوا۔ اس نے مجھے 3 بار کلمہ شہادہ پڑھایا، انگریزی میں اس کا ترجمہ کیا، اور اس طرح میں اسلام کی مبارک اور مقدس چھت کے تلے آ گئی۔ اس نعمت پر میں خدائے قدوس کا جس قدر شکر ادا کروں کم ہے۔ اس کے بعد جلد ہی میں اور حسین باہم شریک حیات بن گئے۔ کیپٹن ماریا کا کہنا تھا کہ اسلام قبول کرنے کے بعد میری زندگی ایک نئے انقلاب سے روشناس ہوئی۔ میں نے 5 گانا نماز شروع کر دی۔ حسین نے مجھے سادہ اور سفید رنگ کے اسکارف خرید کے دیے۔ میں سرکاری فرائض سے فارغ ہو کر رہائش گاہ پر آتی تو سیاہ گاؤن پہن لیتی اور اس پر سیاہ اسکارف باندھ لیتی۔ اس طرح میں دکھنے میں بالکل سعودی خواتین کی طرح نظر آتی۔ ایک روز میں سفید اسکارف باندھ کر کھڑی تھی۔ امریکی فوجی ادھر سے ادھر جا رہے تھے۔ ان میں سے بعض نے مجھے دیکھ کر تعجب سے کہا، ادھر یہ نن کہاں سے آ گئی؟ میں نے کمرے میں جا کر آئینے میں دیکھا تو واقعی اس لباس میں ہو ایک نن نظر آ رہی تھی۔ ایک روز سیاہ اسکارف باندھ کر میں حسین کے ساتھ باہر گھوم رہی تھی کہ ہر شخص مجھے تجسس کے ساتھ دیکھ رہا تھا۔ تب میں نے ایک شخص کو روک کر کہا کہ میں اسٹاف سرجن پیک ہوں۔ اس نے تعجب سے مجھے دیکھا اور کسیانہ ہو کر چل دیا۔ تاہم سرکاری فرائض کے دوران مجھے وہی صحرائی فوجی وردی پہننی پڑتی۔ میں نے متعلقہ افسر سے اسکارف پہننے کی اجازت مانگی مگر اس نے اجازت نہ دی۔ قبول اسلام کے 1 ماہ کے بعد میں دوبارہ امریکہ آ گئی اور فورٹ پرے کی چھاؤنی میں تعینات ہو گئی۔ میں چاہتی تھی کہ ڈیوٹی کے دوران مجھے اسکارف پہننے کی کسی طرح اجازت مل جائے۔ اس کے لیے میں فوجی ملازمین کے قانونی مشیر جج ایڈوکیٹ جنرل سے ملی تاکہ میں اپنا یہ حق حاصل کر سکوں، لیکن موصوف نے میرے اس نوعیت کے کسی بھی حق کو تسلیم کرنے سے انکار کر دیا۔ اس دوران مجھے پتہ چلا کہ فورٹ پریڈ سٹی میں چند مسلم خواتین نے ایک اسلامی تبلیغی ادارہ قائم کر رکھا ہے جسے سسٹر گروپ کہا جاتا ہے۔ میں بھی اس کی ممبر بن گئی اور اس کے سرگرمیوں میں شامل ہونے لگی۔ اس کی ایک ممبر خاتون کے خاوند نے اسلامک کمیونٹی سینٹر بھی قائم کر رکھا تھا اور خاصا باخبر آدمی تھا۔ اس خاتون نے اپنے خاوند سے میرے حوالے سے بات کی تو اس نے میری اس حوالے سے بہت مدد کی اور مجھے ایسے قوانین دکھائے جو ہر شہری کو اس کے مذہبی فرائض پر کاربند ہونے کی اجازت دیتے ہیں۔ میں دوبارہ جج ایڈوکیٹ جنرل سے ملی اور اپنے حقوق سے متعلق میں نے انہیں آگاہ کیا، جس کے بعد اس نے مجھے ڈیوٹی کے دوران براؤن رنگ کا اسکارف لینے کی اجازت دے دی، اور اس طرح اللہ کے فضل سے میں سرکاری فرائض کے دوران بھی اسکارف پہننے لگی۔ لیکن مسئلہ یہیں ختم نہیں ہوا۔ مجھے فوج میں اور امریکی معاشرے میں رہتے ہوئے بار بار لوگوں کی سوالیہ نظروں کا سامنا کرنا پڑتا تھا۔ ایک روز ایک صاحب نے طنزیہ انداز میں کہا، تم نے سر پر یہ کیا چیتھڑا باندھ رکھا ہے؟ اس کی کیا ضرورت ہے؟ جس پر میں نے کہا کہ یہ چیتھڑا نہیں ہے جناب، میں مسلمان ہوں اور یہ میرے مذہبی فرائض کا حصہ ہے۔ ایک مسلمان عورت سر کھلا نہیں رکھ سکتی۔ وہ بہت حیران ہوا اور متاثر بھی۔ کتنے ہی لوگ ہیں جو اسکارف دیکھ کر تجسس سے رک جایا کرتے تھے، لیکن میرا رینک دیکھ کر خاموشی سے مروب ہو کر چل دیتے تھے۔ یہ سارے لوگ E4 یا کمتر رینک کے ہوتے تھے، جبکہ میں E6 رینک سے تعلق رکھتی تھی، جو فوج کا قابل لحاظ درجہ ہے۔ اسی طرح ایک بار کمانڈر سرجن میجر نے مجھے انٹرویو کے لیے بلایا۔ یہ میرا سینئر افسر تھا اور نان کمیشن آفیسر ڈیولپمنٹ پروگرام کے انچارج کی حیثیت سے ہر ماہ 2-3 افسروں سے ملاقات کیا کرتا تھا۔ وہاں بھی میرے اسکارف کی بات چلی تو ایک خاتون آفیسر نے سوال کیا کہ کیا فوج میں اس قسم کے حقوق کی کوئی گنجائش موجود ہے؟ میں نے کہا ہاں، کیوں نہیں؟ دیکھیے، یہاں کبھی بھی اس عمل کا لحاظ نہیں رکھا جاتا کہ کس کا کیا مذہب ہے، بلکہ ایک فوجی کی حیثیت سے اس کے حقوق کا خیال رکھا جاتا ہے۔ آپ عیسائی مذہب کے فوجیوں کے جذبات کا لحاظ کرتے ہیں اور یہودیوں کا تو خاص خیال رکھا جاتا ہے۔ یہودی سپاہیوں اور افسروں کو رعایت حاصل ہے کہ وہ سور نہیں کھاتے اور اپنی خوراک کا الگ انتظام کرتے ہیں۔ اسی طرح شادی شدہ لوگوں کو حق حاصل ہے کہ وہ شام کو اپنے گھروں میں چلے جایا کریں اور انہیں راشن کے بجائے نقد رقم فراہم کر دی جاتی ہے تاکہ وہ اپنی مرضی سے اپنی ضرورت کی اشیاء خوردنوش خرید لیں۔ ظاہر ہے جب مذہب اور خاندان کی بنیاد پر مختلف لوگوں کو رعایت حاصل ہے تو ایک مسلمان کی حیثیت سے مجھے یہ حق کیوں نہیں مل سکتا کہ میں اپنے عقیدے کے مطابق سر کو ڈھانک سکوں؟ میری باتوں کو سن کر متعلقہ افسر سوچ میں پڑ گیا اور پھر سر ہلا کر کہنے لگا، کیوں نہیں، آپ کو اس کا پورا حق حاصل ہے اور اس حق کا تحفظ کریں گے۔ دوستو، یہ تھی ماریا کی کہانی، جس کے ذہن میں اسلام قبول کرنے سے پہلے کس قسم کے خیالات تھے، مگر ایک نوجوان کے حسن سلوک نے اس لڑکی کو اسلام قبول کرنے پر مجبور کر دیا اور ہمیشہ کے لیے کامیاب ہو گئی۔
تو یہ تھی دوستو آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ کر کے ضرور بتائیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ السلام علیکم۔